बुजुर्गान मोहतरम बिरादरीन अज़ीज़ और दुनिया भर के नाज़रीन, अभी कश्मीर इस्लामिक सेंटर यॉर्कर्स न्यूयॉर्क में हमने जुमे की नमाज़ अदा की है और आज जो है 21 मई सन 2021 है। तो आप हज़रात अपने मकासद हसना की नीयत करके और ख़ास तौर पर पूरी उम्मत मुस्लिमा के लिए, जो उम्मत मुस्लिमा आज पूरी दुनिया के अंदर लहू लहू नज़र आती है, उनके लिए ख़ास तौर पर दुआ करें कि अल्लाह तबारक व ताला उम्मत मुस्लिमा की किफ़ायत फरमाए और ख़जाना गैब से नुसरत और गलबे का इंतज़ाम फरमाए। अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन, अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यदना व मौलाना मुहम्मदिन नबिय्यिल उम्मी व आलिही व सहबी अजमाइन बिरहमतिका या अरहमर राहिमीन। सुबहानल्लाहि व बिहम्दिही अदद खल्क़िही व रिदा नफ़सिही व ज़ीनत अर्शिही व मिदाद कलिमातिही। सुबहानल्लाहि व बिहम्दिही अदद खल्क़िही व रिदा नफ़सिही व ज़ीनत अर्शिही व मिदाद कलिमातिही। सुबहानल्लाहि व बिहम्दिही अदद खल्क़िही व रिदा नफ़सिही व ज़ीनत अर्शिही व मिदाद कलिमातिही। रब्बना ज़लमना अनफुसना व इल्लम तग़फिर लना व तरहमना लनकूनन्ना मिनल ख़ासिरीन लनकूनन्ना मिनल ख़ासिरीन। रब्बना ला तुज़िग़ क़ुलूबना बादा इज़ हदैतना व हब लना मिन लदुनका रहमा इन्नका अंतल वहाब इन्नका अंतल वहाब। रब्बना आतिना फिद्दुनिया हसना व फिल आख़िरति हसना व क़िना अज़ाबन नार व क़िना अज़ाबल क़ब्र व क़िना अज़ाबल हश्र व क़िना अज़ाबल मीज़ान। या अल्लाह हमारे गुनाहों को माफ़ फरमा, या अल्लाह हमारी ख़ताओं से दरगुज़र फरमा, या अल्लाह हमारी नेकियों को कबूल फरमा, या अल्लाह हमारे गुनाहों को ख़त्म फरमा, या अल्लाह हमें खात्मे बिल ईमान नसीब फरमा, या अल्लाह दुनिया भर के नाज़रीन और हाज़रीन जो हमारे से शरीक हैं, या अल्लाह सबको खात्मे बिल ईमान नसीब फरमा, या अल्लाह ज़हरी बातनी दौलतों से मालामाल फरमा, या अल्लाह हम सब की जायज़ दिली मुरादें पूरी फरमा, या अल्लाह जो मोमिन मोमिया गुजर चुके हैं उनकी बख्शिश फरमा, या अल्लाह उनके दरियात बुलंद फरमा, या अल्लाह उनकी कब्रों को जन्नत के बाग बना, या अल्लाह हमारे जो वो कश्मीर इस्लामी सेंटर यॉर्कर्स न्यूयॉर्क के, या अल्लाह रूह रवा जनाब अरशद इबाद साहब, या अल्लाह दुनिया से रुखसत हुए हैं, या अल्लाह अरशद इबाद साहब की बख्शिश फरमा, या अल्लाह उनके दरियात बुलंद फरमा, या अल्लाह उन्हें जन्नत फिरदौस का आला मुकाम अता फरमा, या अल्लाह उसके अलावा या जो जो भी अहबाब दुनिया से रुखसत हो गए हैं, या अल्लाह हमारे एक दोस्त अकरम साहब वो दुनिया से रुखसत हुए हमारे नमाजी मुसल्ली थे, या अल्लाह अकरम साहब की बख्शिश फरमा, उनके भाई साहब की बख्शिश फरमा, या अल्लाह कोरोना वायरस के हवाले से या अल्लाह बहुत से लोग काम आ गए, या अल्लाह सबकी शहादतों को कबूल मंजूर फरमा। हमारे दोस्त असद सिद्दीकी उनकी अहलिया जो है वो भी कोरोना वायरस के हवाले से जो है वो शहीद हुई हैं, या अल्लाह उनकी अहलिया की शहादत को कबूल मंजूर फरमा, या अल्लाह उन्हें जनरल फिरदौस का आला मुकाम अता फरमा। लाहौर से राहत परवीन साहिबा उनके बड़े भाई इंडिया के अंदर जो कोरोना वायरस के हवाले से काम आ गए, या अल्लाह उनकी शहादत को कबूल मंजूर फरमा, या अल्लाह उन्हें जनरल फिरदौस का आला मुकाम अता फरमा। और राहत परवीन साहिबा को या अल्लाह सब्र करार अता फरमा, या अल्लाह ये मरहूम के वारसों को सब्र जमील अता फरमा। या अल्लाह दुनिया में जहाँ जहाँ या मुसलमान मुख्तलिफ हादसात में मारे गए हैं, या अल्लाह उनकी बख्शिश फरमा, या अल्लाह जो या अल्लाह फ़लस्तीनी जो इसराइल के ज़ालिमाना हमले में जो फ़लस्तीनी शहीद हुए हैं, या अल्लाह उन फ़लस्तीनी मुसलमानों की शहादत को कबूल मंजूर फरमा, या अल्लाह कबूल फरमा, या अल्लाह उनके जन्नत फिरदौस का आला मुकाम अता फरमा। या अल्लाह उन मग़रूब फ़लस्तीनियों की मदद फरमा, या अल्लाह अदल इंसाफ़ के परचों को बुलंद फरमा, या अल्लाह उनकी हिफाजत और आफियत उनको अता फरमा। और दुनिया में जिन जिन खित्तों में या अल्लाह मुसलमानों पर जुल्म हो रहा है, या अल्लाह मुसलमानों को गलबा नुसरत अता फरमा, बर्मा के मुसलमानों को गलबा नुसरत अता फरमा, या अल्लाह सीरिया के मुसलमानों को गलबा नुसरत अता फरमा, फ़लस्तीन के मुसलमानों को गलबा नुसरत अता फरमा, लीबिया के मुसलमानों को गलबा नुसरत अता फरमा। या अल्लाह इसी तरीके से चीन के अंदर सुना यह है कि अगर मुसलमानों पर जुल्म उठाया जाता है, या अल्लाह अगर मुसलमानों की किफ़ायत फरमा किफालत फरमा, उनकी मदद फरमा, या अल्लाह उनको आज़ादी अता फरमा और अदल इंसाफ़ के परचम को बुलंद फरमा। या अल्लाह जो भी जहाँ जहाँ भी मुसलमान मारे गए हैं, या अल्लाह सब की बख्शिश फरमा, या अल्लाह हम में से किसी के वालदैन कोई या कोई एक दुनिया से रुखसत हो चुका है तो या अल्लाह हमारे वालदैन की बख्शिश फरमा, या अल्लाह उनके दर्जात बुलंद फरमा, या अल्लाह उन्हें जन्नत फिरदौस का आला मुकाम अता फरमा। अल्लाहुम्म इग़फिर लि हय्यिना व मय्यितिना व शाहिदिना व गाइबिना व सगीरिना व कबीरिना व ज़करिना व उन्साना। अल्लाहुम्म मन अहयैतहु मिन्ना फ़अहयिल इस्लाम व मन तवफ़ैतहु मिन्ना फ़तवफ़्फ़ु अलल ईमान। या अल्लाह जो बीमार
اپنی شفائے کلی عطا فرما، صحت و عافیت عطا فرما، یا اللہ ہماری ظاہری باطنی مادی معنوی جسمانی روحانی تمام بیماریاں دور فرما، تمام بیماریاں دور فرما، یا اللہ ہمیں یا اللہ ایمانی اعتبار سے صحت متوانہ فرما، اور سامانی اعتبار سے بھی یا اللہ ہمیں خوشحال فرما، یا اللہ ہمیں ربنا آتنا فی الدنیا حسن بھی عطا فرما، وفی الآخرت حسن بھی عطا فرما، اور وقنا عذاب النار، یا اللہ یہ پروانہ بھی ہمیں جاری فرما، یا اللہ ہمیں ظاہری باطنی دولتوں سے مالا مال فرما، یا اللہ کرونا وائرس کے حوالے سے جو اہل اسلام دنیا میں بیمار ہیں، یا اللہ سب کو شفا کلیہ عطا فرما، انہیں صحت و عافیت عطا فرما، عافیت و صحت کے ساتھ یا اللہ ان کی عمر کو دراز فرما، اور جو غیر مسلم بیمار ہیں غیر مسلموں کو یا اللہ صحت کے ساتھ ساتھ ایمان بھی عطا فرما، ان کو ایمان کے نور سے منور فرما، جہنم میں جانے سے ان کو بچا، یا اللہ ان کو ایمان و اسلام کی دولت سے مالا مال فرما، ایمان و اسلام کی دولت سے مالا مال فرما، یا اللہ ان کی ایمانوں کی حفاظت کے ساتھ ساتھ یا اللہ ایمانوں کی بھی حفاظت فرما، یا اللہ ان کو ایمان کی دولت سے مالا مال فرما، اللہم اشفی مرضانا و مرض المسلمین، اللہم اشفی مرضانا و مرض المسلمین، یا اللہ ہمارے ڈاکٹر شفیع بیزار صاحب، ہمارے کشمیر اسلامی سینٹر کے یا اللہ ہمارے جو وہ رہنما وہ جو کیلیفورنیا موو ہو گئے ہیں، یا اللہ ڈاکٹر شفیع بیزار صاحب کو صحت و عافیت عطا فرما، عافیت و صحت کے ساتھ ان کی عمر کو دراز فرما، یا اللہ ان کی جو بھی کمیونٹی کے حوالے سے دینی خدمات، یا اللہ ان کو قبول و منظور فرما، یا اللہ بہترین بدلہ ان کو دنیا آخرت میں عطا فرما، اور ہمارے کشمیر اسلامی سینٹر کے روح رواں صاحب صابر خان پاکستان میں ہیں، وہ بھی بیمار ہیں، یا اللہ صابر خان کو بھی صحت و عافیت عطا فرما، یا اللہ انہیں شفا کلی عطا فرما، صحت و عافیت کے ساتھ یا اللہ صابر خان کی عمر کو دراز فرما، اور پاکستان میں جس نیک مقصد کے لیے گئے ہیں یا اللہ وہاں ان کو بھرپور کامیابی عطا فرما، ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا انك انت التواب الرحيم، یا اللہ تمام حاضرین کی جائز دلی مرادیں پوری فرما، ہم ناظرین کی جائز دلی مرادیں پوری فرما، یا اللہ جن جن لوگوں نے دعاؤں کی درخواست کی ہے یا اللہ ان کی جائز مرادیں پوری فرما، یا اللہ ہمارے یاسر ظہور صاحب جنہوں نے آج رحم ٹی وی کا پروگرام سپانسر کیا، یا اللہ یاسر ظہور صاحب کو ظاہری باطنی دولتوں سے مالا مال فرما، ان کی آل اولاد کو علم و تقوی کے نور سے منور فرما، یا اللہ ان کی آل اولاد کو ان کی آنکھوں کی ٹھنڈک بنا، یا اللہ پاکستان سے محمد علی صاحب نے لاہور سے درخواست کی ہے، یا اللہ محمد علی صاحب کو یا اللہ ظاہری باطنی خوشحالی عطا فرما، یا اللہ وہ ذاتی گھر اپنا چاہتے ہیں، یا اللہ ان کے لیے گھر کا انتظام فرما، یا اللہ ان کے والدین کو بھی عافیت دارین عطا فرما، ان کے والدین کو بھی صحت و عافیت عطا فرما، شیخوپورہ سے رابعہ بیٹی نے درخواست کی ہے، یا اللہ رابعہ بیٹی کی یار کے نصیب کو کشادہ فرما، نیک اور اچھے رشتے کا انتظام ان کے لیے فرما، اور کراچی سے نیہا نے درخواست کی ہے، اور فوزیہ بیٹی نے درخواست کی ہے، یا اللہ ان کو بھی یا اللہ ظاہری بات میں خوشحالیاں عطا فرما، ان کے جائز مرادیں پوری فرما، اور جس نے بھی درخواست کی ہے یا اللہ سب کی کہ ناموں سے آپ واقف ہیں، کاموں سے آپ واقف، آپ دانا بینا ہیں، یا اللہ سب کی جائز مرادیں پوری فرما، ربنا آتنا فی الدنیا حسنا وفی الآخرت حسنا وقنا عذاب النار وقنا عذاب القبر وقنا عذاب الحشر وقنا عذاب المیزان، یا اللہ ہمارے کشمیر اسلامی سینٹر کو جو یا اللہ کشمیر کے شہدا اور اولیاء کی نسبت سے یا اللہ یہ نام رکھا گیا ہے کشمیر اسلامی سینٹر، یا اللہ کشمیر کے اولیاء اور شہدا کی روحانی توجہات یا اللہ اس سینٹر کو عطا فرما، اس کو اسی سے اللہ تقویٰ کی بنیاد پر قائم فرما، یا اللہ شہدا اولیاء کے درجات بلند فرما، اور کشمیر اسلامی سینٹر کو ظاہری باطنی یا اللہ ظاہری باطنی ترقیاں عطا فرما، دن دگنی رات چوگنی ترقی عطا فرما، یا اللہ خزانہ غیب سے وسائل مہیا فرما، اس کی تعمیری اور تعلیمی جتنے مراحل ہیں یا اللہ پائے تکمیل تک پہنچا، اور جو بھی اس کے منتظمین ہیں، معاونین ہیں، محبین ہیں، سب کو جزائے خیر عطا فرما، بہترین بدلہ ان کو عطا فرما، ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم، اللهم انا نسالك من خير ما سالك من نبيك محمد صلى الله عليه وسلم، ونعوذ بك من شر ما استعاذك من نبيك محمد صلى الله عليه وسلم، وانت المستعان وعليك البلاغ، ولا حول ولا قوه الا بالله، ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا انك انت التواب الرحيم، وصلى الله تعالى على خير خلقه محمد واله واصحابه اجمعين برحمتك يا ارحم الراحمين.